अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट के सेंटिमेंट्स आज के दिन कुछ फ्लक्चुएशन दिखाई दिए। एक सी सॉ की सिचुएशन हमने देखी। ओवरऑल अगर हम बात करें फर्स्ट हाफ की, यानी कि आज फ्राइडे का दिन है, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 2 सेशंस जो हैं वो ट्रेडिंग के आवर्स में देखे गए, जिसमें स्टार्टिंग ऑफ द डे काफ़ी हद तक फ्लक्चुएशन देखी गई और कल के दिन जो हमने एक अच्छी गेंस, एक अच्छे पॉजिटिव सेंटिमेंट्स देखे थे, आज वो मोमेंटम हम कह सकते हैं नेगेटिव टेरिटरी या फिर वो काफ़ी हद तक डिक्लाइनिंग नोट पे देखा गया। एक डाउनवर्ड परफॉर्मेंस देखी जा रही थी। इन्वेस्टर्स आज के दिन कॉशियस दिखाई दे रहे थे। हाउएवर भी कह सकते हैं कि आज के दिन लास्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर पोजीशन और मजबूत होनी थी, लेकिन अब मंडे से ये एक्सपेक्टेशन है कि न्यू जो पोजीशंस हैं वो बिल्डअप हो सकती हैं। इसके साथ साथ अगर थोड़ा सा आप स्टैटिस्टिक्स व्यू करें आज के दिन के, तो वहाँ पे स्टार्टिंग ऑफ द डे कुछ ज़्यादा डिक्लाइनिंग नोट देखा जाता है, क्योंकि कल के थोड़े से पॉलिटिकल हम कह सकते हैं नॉइस के बाद काफ़ी हद तक आज की मॉर्निंग में एक कॉशियस स्टांस देखा गया। सम हाउ सेकेंड हाफ में एक पॉजिटिविटी प्रिवेल हुई, लेकिन इतना ज़्यादा प्रेशर था जिसकी वजह से मार्केट अपने सेंटिमेंट्स को कंट्रोल ना कर सकी और आज के दिन देखा जाए तो नेगेटिव सेंटिमेंट ज़्यादा प्रिवेल हुए हैं। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। लेट्स हैव अ लुक एट डेली हाइलाइट्स और पूरी हफ्ते की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं। क्या रही परफॉर्मेंस? मंडे के दिन 43,266.97 पे क्लोजर रहा। यकीनन 1284.38 का ब्लड बाथ मंडे के दिन जो विटनेस किया गया था उसको रूल आउट नहीं किया जा सकता। पूरे वीक के अंदर इसी के सेंटिमेंट्स काफ़ी हद तक प्रिवेल हुए हैं। 236.69 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए थे। ऑब्वियसली न्यूज़ आई थी रशिया और यूक्रेन की, तो वो ज़्यादा इम्पैक्ट मंडे के दिन देखा गया था। ट्यूसडे हमने देखा मार्केट में मजीद डिक्लाइन, 42,878.35 पे क्लोजर, 388.62 का डिक्लाइन देखा गया। 226.05 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। अगर हम बात करें वॉल्यूम्स की, तो मंडे और ट्यूसडे को एक अच्छे वॉल्यूम्स प्रिवेल हुए हैं, लेकिन कल के दिन ज़्यादा हम कह सकते हैं कि वॉल्यूम्स पूरे वीक में सबसे ज़्यादा थे। वेंसडे के दिन 43,042.96 पे क्लोजर रहा। गेंस देखे गए 164.61 का इजाफा, 183.54 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। थर्सडे दैट इज यस्टरडे 43,853.62 पे क्लोजर रहा। 810.66 का इजाफा देखा गया, यानी कि वेंसडे के जो एक मोमेंटम की एक छोटी सी सेलिब्रेशन देखी गई थी वो कल के दिन ज़्यादा फ्लरिश करते हुए दिखाई दी। 271.34 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। एंड लास्टली फ्राइडे के दिन यानी आज के दिन 43,653.33 पे क्लोजर रहा। हम कह सकते थे कि अगर आज थोड़ा सा पॉजिटिव मोमेंटम होता तो आज हम 44,000 का लेवल अचीव कर सकते थे, लेकिन समहाउ आज थोड़ी सी कॉशियसनेस देखी गई। 200.29 का डिक्लाइन देखा गया, 148.96 का कारोबार रहा। ओवरऑल वॉल्यूम्स कुछ कॉशियस स्टैंस की तरफ ही लैकलस्टर ही दिखाई देते हैं। और अगर बात की जाए थोड़ी सी एक पॉजिटिविटी की, तो इस वीक के अंदर हमने तकरीबन 300 पॉइंट्स का डिक्लाइन, ओवरऑल 400 पॉइंट्स का पॉइंट देखा है। लेकिन अगर पॉजिटिव या नेगेटिव सेंटिमेंट्स की बात करें तो ये एक थोड़ा सा कॉशियस स्टैंस ही की तरफ दिखाई दे रहा है। जब तक इंटरनेशनली लोकली हालात बेहतर नहीं होंगे या कमोडिटी प्राइस जो है वो ज़्यादा सूटेबल नहीं होंगी, इसका इम्पैक्ट आता रहेगा। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज मार्केट की परफॉर्मेंस, आउटलुक कैसा दिखाई दे रहा है और ओवरऑल जो एक इसका इम्पैक्ट इंटरनेशनली और लोकली हालात का जो सिनेरियो का इम्पैक्ट है वो कितना ज़्यादा दिखाई दे रहा है। तो आज हम डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। इसके साथ साथ लोकल और इंटरनेशनल कमोडिटी प्राइस कितना इम्पैक्ट कर रहे हैं, इन्फ्लेशन को किस हद तक ये पुश अप कर सकते हैं, तो ये भी आज हम बात करने वाले हैं। और इसके साथ साथ इकोनॉमिक ग्रोथ, जो कि ऑब्वियसली पाकिस्तान की नीड ऑफ द आवर भी है। हमेशा से एक्सपोर्ट को बढ़ाना है, इकोनॉमिक ग्रोथ की तरफ जाना है, जीडीपी ग्रोथ करनी है। तो ये टॉपिक्स हैं आज के जिनको हमने प्रोग्राम को बाइफर्केट किया है इन 3 हिस्सों में। मजीद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ एक ज़बरदस्त एक्सक्लूसिव पैनल मौजूद है, उनको खुशामदीद कहते हैं। विदाउट वेस्टिंग टाइम हमारे साथ मौजूद हैं सलीम तनूली साहब। आप फॉर्मर सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं जर्मन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद अशरफ बवानी साहब, आप फॉर्मर डायरेक्टर हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। चलें जी सर, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की बात हो रही है और ख़ासकर ये भी देखा जा रहा है कि एक मार्केट सेंटिमेंट्स पे चलती है। इंटरनेशनली लोकली सेंटिमेंट्स डिस्टर्ब दिखाई दे रहे हैं और यही डिस्टर्बेंस जो है वो पैनिक या केओस क्रिएट कर रही है। तो सर कैसे समराइज़ करेंगे पूरे हफ्ते की परफॉर्मेंस को और साथ साथ जो इम्पैक्ट आ रहा है इंटरनेशनली एज वेल एज लोकली? शुक्रिया। देखें, ये पूरा हफ्ता जिस तरह आपने भी इब्तिदा में बताया कि रशिया की वॉर की न्यूज़ से
چیزیں خراب ہوئیں, مارکیٹ پہ اثر آیا, پینک کریٹ ہوا, اور ناٹ اونلی لوکل بٹ یہ انٹرنیشنل مارکیٹس میں بھی یہ اثر نظر آیا بہت بری طرح سے. تو آئی تھنک کوئی ہماری مارکیٹ نے بہت بیڈلی پرفارم نہیں کیا اس حوالے سے, اگر میں دیکھوں کہ انٹرنیشنلی دوسری مارکیٹوں نے کیسے پرفارم کیا. بٹ جو انٹرنیشنلی ہو رہا ہے خاص طور پہ, اور لوکلی بھی کچھ پولیٹیکل چیزیں ہو رہی ہیں, اپہیول ہے, تھوڑا سا نو کانفیڈنس موشن آیا ہوا ہے, یہ سب چیزیں بھی مارکیٹ سینٹیمنٹ کو اثر ضرور کرتی ہیں فار دا ٹائم بینگ. لانگ ٹرم میں نہیں لیکن شارٹ ٹرم میں ضرور کرتی ہیں. تو آئی تھنک یہ چیزیں ملا کے اس مارکیٹ اس ہفتے کی پرفارمنس ایسی ہی رہی ہے کہ مارکیٹ تھوڑی بہتر ہوتی ہے, پھر سیلنگ آ جاتی ہے, لوگ لانگ پوزیشنز نہیں لینا چاہ رہے ہیں, ایک دم سے وہ سیلنگ کر دیتے ہیں. پھر اگر لوگوں نے لانگ پوزیشن لی ہوئی ہوتی ہیں, فارورڈ بھی پوزیشنز لی ہوئی ہوتی ہیں, اگر مارکیٹ میں اتنی کمی آئی ہوئی ہوتی ہے تو وہ اپنی پوزیشنز کو اسکوائر اپ کرتے ہیں. تو یہ سارے فیکٹرز اوپر نیچے ہو رہے ہیں. اور پھر اس کو اگر ساتھ ساتھ ان سب چیزوں کے تناظر میں اگر آپ دیکھیں کہ انٹرنیشنلی کموڈٹی کی پرائسز اتنی زیادہ موو ہو رہی ہیں جو آپ کے ڈومیسٹک بہت سی چیزوں کو اثر کریں گی اور کر رہی ہیں. مثال کے طور پہ اگر اسٹیل کی پرائسز اتنی اوپر جا رہی ہیں, کول کی پرائسز اتنی اوپر جا رہی ہیں انٹرنیشنلی, گیس اینڈ آئل کی پرائسز اوپر گئی تھیں, آج کچھ نارملائز ہوئی ہیں. تو یہ سب چیزوں نے پاکستان کی اکانومی کو کئی سیکٹرز کو امپیکٹ کرنا ہے. تو انڈیویجول سیکٹر کو بھی ہم ڈسکس کر سکتے ہیں, بٹ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کئی سیکٹرز کو امپیکٹ کرے گا, جس کے نتیجے میں کرنٹ کوارٹر کی بزنس پروفٹیبلٹی کو امپیکٹ آئے گا. بہت برا نہیں لیکن ایک امپیکٹ ضرور کرے گا, اور وہ ڈیمانڈ کو اور سپلائی کو بھی امپیکٹ کرے گا. تو آئی تھنک یہ ایک بہت بڑا سیناریو ہے جس کی وجہ سے مارکیٹ اس کو دیکھ رہی ہے. حالانکہ ہماری جو مارکیٹ کے ریزلٹس آئے ہیں دسمبر اینڈ کے, جو کہ فیب کے اندر آئے ہیں موسٹلی, یا ابھی بھی آ رہے ہیں, تو وہ ریزلٹس بہت پازیٹیو ہیں. سو اس کا مطلب پچھلے سال کی پرفارمنس یا پچھلے 6 مہینے کی جو جولائی دسمبر کی پرفارمنس تھی, دیٹ واز فنٹاسٹک فار دا مارکیٹ. اگر ہم اوور آل دیکھیں تو 2020 کے مقابلے میں 2021 میں پروفٹیبلٹی آف تقریباً 85 کمپنیز وینٹ اپ بائی. پروفٹیبلٹی تو ہوئی ہے, لیکن مارکیٹ کی پرفارمنس دیکھی جائے تو ہم نے گینز زیادہ 2020 میں کیے ہیں. آپ یہ دیکھیں کووڈ کی سچویشن تھی, چیزیں جو ہے وہ نیگیٹو ڈائریکشن میں تھی, ڈسپائٹ آف آل تھنگز آل چیلنجز ہم نے گینز زیادہ 2020 میں کیے ایز کمپیئر ٹو دس ایئر. لیکن 2021 کے گینز بھی کم نہیں ہیں, 47% اوور 2020 ہیں. اور اس میں سے اگر میں پی ایس او کو نکال بھی دوں جو کہ اتنی بڑی پرفارمنس تھی, تب بھی وہ 38% گرو ہوئی ہیں. اینڈ ایور میں پروفٹیبلٹی زیادہ ہوگی, پروفٹیبلٹی زیادہ ہوئی ہے, سیلز بھی زیادہ ہوئی ہے, ڈیمانڈ بھی بہت پک ہوئی ہے. اینڈ ٹیک اینی سیکٹر, آٹوموٹیو سیکٹر, بینکنگ سیکٹر, فرٹیلائزر سیکٹر, ٹیکسٹائل سیکٹر, سو نیم مینی سیکٹر انکلوڈنگ آئل اینڈ گیس سیکٹر, سب کی پرفارمنس بہت بہتر ہوئی ہے. تو آئی تھنک ٹیکنالوجی سیکٹر نے بڑا اچھا پرفارم کیا. رائٹ. سو آئی تھنک یہ سب چیزوں نے مل کے مارکیٹ از ویری اٹریکٹیو فرام اے پوائنٹ آف ویو آف پروفٹیبلٹی یا ای پی ایس ملٹیپل کے پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ دیکھیں, پرائز ارننگ ریشو سے دیکھیں, تو اس وقت مارکیٹ لوئسٹ پہ ہے فرام اے پرسپیکٹیو آف. اور اگر آپ 10 سال یا 5 سال کی پرفارمنس بھی دیکھیں نا پروفٹیبلٹی کی, تو ہسٹوریکلی 9 to 10% سر ریجن کی اگر بات کی جائے, پی ای دیکھی جائے, پرائز بہت ارننگ نیچے ہے پاکستان, 4 یا 4.5 پہ اب دکھائی دے رہی ہے, 5.7 کے قریب, 5.5 کے قریب اس وقت ہوگی ہماری. اچھا, رفلی, کیونکہ زیادہ تر انالیسس یہی ہوتا ہے کہ 4 to 4.5 دیکھی جا رہی ہے, اور ریجن میں سب سے چیپ مارکیٹ ہے, انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے اٹریکٹیو ہے. سر ابھی کی مارکیٹ میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں, جیسے ایک ڈپریسڈ ایک کاشس اسٹینس ہے, اگر آج کوئی سمرائز کریں چلیں. دیکھیں آپ دو طریقے سے مارکیٹ کو دیکھنا چاہیے, ایک تو شارٹ ٹرم مارکیٹ کیا رہے گی, اور ایک فرام اے لانگ ٹرم انویسٹر پوائنٹ آف ویو. تو لانگ ٹرم انویسٹر پوائنٹ آف ویو تو یہ مارکیٹ بہت اچھی ہے فرام اے پرسپیکٹیو کہ ای پی ایس ملٹیپل پہ یہ بہت نیچے ہے, ڈیویڈنڈ پے آؤٹ اور ڈیویڈنڈ ایلڈ کے حساب سے بھی بہت بہتر مارکیٹ ہے یہ. سو اگر کوئی لانگ ٹرم پرسپیکٹیو ہے, اور بہت آئٹم تو بہت اچھی ہیں, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو نیم آن دا ٹی وی شو کہ کون سی آئٹم بہت بہتر ہے فرام اے ڈیویڈنڈ پے آؤٹ پرسپیکٹیو یا ڈیویڈنڈ ایلڈ پرسپیکٹیو, بٹ جنرلی لانگ ٹرم پرسپیکٹیو میں تو بہت بہتر ہے. شارٹ ٹرم میں تو دیکھیں بہت سی چیزیں ورک آؤٹ کر رہی ہیں, لوکل پولیٹیکل سیناریو,
ہے لوکل پولیٹیکل سیناریو کی وجہ سے تھوڑی ڈسٹربنسز ہو سکتی ہیں جی. یا ہو رہی ہیں، جیسے کل رات کو بھی ہو گئی ہلکی پھلکی. تو یہ اور انٹرنیشنلی کس طرح پین آؤٹ ہوتا ہے یہ رشیا یوکرین کا ایشو، اور اس سے انٹرنیشنل کمیونٹی پرائسز پہ یا انٹرنیشنل ٹریڈ پہ بھی بہت بڑا امپیکٹ آ سکتا ہے. سو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے کہ فرض کر لیں ہماری انڈسٹری کا بہت بڑا حصہ ٹیکسٹائل پہ منحصر ہے. اب اگر یہ وار کی وجہ سے انٹرنیشنل ڈیمانڈز میں کمی آتی ہے یورپ میں یا امریکاز میں، ان کی امپورٹس کم ہوتی ہیں تو ہماری ایکسپورٹ پہ اثر ہوگا. ایگزیکٹلی سر، میں اسپیسیفک سیکٹر بھی ڈسکس کروں گی، لیکن پہلے میں سلیم صاحب سے جو ہے وہ ایک انٹروڈکٹری کامنٹ لوں. سلیم صاحب، انٹرنیشنلی آپ نے دیکھا جو سینیریو بلڈ اپ ہو رہا ہے، رشیا یوکرین کانفلکٹ کافی حد تک بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. ڈیلی بیسس پہ ہم کوئی ایسی بات نہیں سن رہے جس کی وجہ سے وار جو ہے وہ ہمیں تھمتی ہوئی یا پھر بند ہوتی ہوئی دکھائی دے رہا ہے. کچھ نہ کچھ جو ہے وہ آگے بڑھ رہی ہیں چیزیں. اور سیم گوز ود لوکل مارکیٹ، یہاں پہ بھی یہی سچویشن دیکھی جا رہی، یہاں پہ بھی وہی تھوڑا سا ایک چیزیں بگڑتی ہوئی یا پھر ایک ریجڈ بیہیویئر دیکھا جا رہا ہے دونوں سائڈ سے. تو اب جو کہ ایک اکانومک گروتھ ہے اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ، اور پاکستان ابھی کہاں کھڑا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ نتاشا فار انوائٹنگ می. میں ایز اے معیشت کا ایک اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت اکانومی پوری دنیا میں شیکی پوزیشن میں ہے. اچھا. جس کی وجہ ایک تو آن گوئنگ وار ہے ان بٹوین یوکرین اینڈ رشیا. پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے ملک میں پاکستان میں جو پچھلے کچھ عرصے سے جو پولیٹیکل سینیریوز بن رہے ہیں اس کی بھی ایک وجہ ہے ہماری اکانومی کے اس میں اس کا اثر انداز ہو رہا ہے. مگر جب ہم بات کرتے ہیں انٹرنیشنلی تو اوور آل اگر آپ دیکھیں تو ہر ملک میں اس وقت ایک پرابلم چل رہی ہے، تو اس کا امپیکٹ پاکستان میں اور باقی ممالک میں بھی آتا ہے. مگر اس پورے دوران پاکستان نے اپنا بہت اچھا پرفارم کیا ہے ڈیورنگ کووڈ اور کووڈ کے بعد. ابھی انفیکٹ کووڈ چل بھی رہا ہے لیکن سم لوگوں نے کافی حد تک چیزوں کو نارملائز کر لیا ہے. مگر گورنمنٹ کی کچھ بیٹر پالیسیز کی وجہ سے جو خاص کر ہمارا جو ٹیکسٹائل سیکٹر ہے وہ 37% اس کی گروتھ ہوئی ہے. اور جو سب سے اچھی بات جو پی ایم صاحب نے وہ کی ہے وہ اس بجلی کی اور گیس کے پرائزز کو آپ کے ریلیف پیکج کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو انڈیا بنگلہ دیش کی جو آپ کی جو انرجی کے پرائسز ہیں ان کے تقریباً ایڈ پار کر دیا ہے. تو جس سے ہمارے ایکسپورٹرز کو جو پہلے ایشوز آیا کرتے تھے کہ ہماری بجلی کی پرائز اوپر چلی جاتی ہیں اور آپ کے جو نیبرنگ کنٹریز ایکسپورٹنگ کنٹریز ہیں ان کی پرائزز نیچے ہوتی ہیں. سر آپ نے ذکر کیا ہے جس میں سب سے زیادہ ایک ٹارگیٹڈ چیز وہ یہ دکھتی ہے کہ انیشیٹیو جو لیے گئے، جو میجرز کووڈ کے دوران یا جو ہم کہتے ہیں نا کہ ایک زبردست سے فینومینل ایفرٹس کیے گئے جو کہ گورنمنٹ کی جانب سے کووڈ اور ابھی بھی کیے جا رہے ہیں، پیکیجز پالیسیز دی جا رہی ہیں، وہ سب سے زیادہ پازیٹیو ڈائریکشن میں لے کے گئی اکانومی کو. ایبسلیوٹلی جی. اس وقت اگر یہ سارے میجرز نہیں لیے جاتے اور اس آن گوئنگ کرائسس جو پوری دنیا میں چل رہا ہے، پاکستان کا جو حال ہونا تھا وہ یقیناً ہماری اکانومی بہت نیچے چلی جانی تھی. مگر یہ ایک اچھے سپورٹیو میجرز جو بزنس مین کے لیے جو انڈسٹری کے لیے گورنمنٹ نے لیے گئے ہیں اس میں ہم نے سروائیو کیا. جو بولڈ ڈیسیجن لیے گئے ہیں ڈیورنگ کووڈ، جس میں ایک تو آپ کی پرائزز کی بات کر لیں، اس کی امینسٹریز کی بات کر لیں یا آپ کے الیکٹریسٹی اور گیس کی بات کر لیں، یہ وہ ساری چیزیں تھیں جس میں پاکستان میں ہماری جو ایکسپورٹ اس میں بڑھی ہے. جیسا میں نے عرض کیا 37% آپ کی ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ بڑھی ہے، آپ کی آئی ٹی کی ایکسپورٹ بڑھی ہے، آپ کی فوڈ کی ایکسپورٹ بڑھی ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو ہمارا جو امپورٹ کا جو ریشو ہے، جو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ہے، جس کی وجہ سے ہماری جو پرائزز بڑھی ہیں وہ ہماری جو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ہے اس کی پرابلم کی وجہ سے ہوئی ہے. اس میں ایک تو ایڈمنسٹریٹو میجرز تھے جو پراپر طریقے سے نہیں لیے گئے، یعنی کہ گورنمنٹ کی طرف سے تو کافی حد تک لیے گئے مگر اوبیسلی اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو ایک انڈسٹری یا آپ کی جو مارکیٹ ہے اس کے ایک اپنے بھی ان کے جو ہوتے ہیں وہ ان کو وہ لینا چاہیے تھا جس پہ وہ نہیں. چونکہ پاکستان میں اگر آپ دیکھیں تو ہر آدمی پروفٹ لینے کے لیے وہ سب سے آگے پیش ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ایک پرائز کنٹرول نہیں ہو سکا ہمارے ہاں اور جو پرائز اوپر گئی ہیں. مگر آج بھی آپ دیکھیں 9 سے 10 بلین ڈالر کا اگر آپ دیکھیں تو وہ ہماری جو فرق آ رہا ہے وہ ہماری امپورٹ کی وجہ سے وہ آ رہا ہے، جو کہ لوکل مارکیٹ کے اوپر اس کا بہت بڑا پریشر آ رہا ہے. رائٹ. آپ نے پرائز کا ذکر کیا تو اسٹیبلٹی کی بھی بات کریں گے لیکن ایک بریک کی جانب چلتے ہیں، ساتھ رہیے. کیا آپ کو پتا ہے پچھلے 20 سالوں میں اسٹاک مارکیٹ انویسٹمنٹ کا ریٹرن 18% سالانہ رہا ہے، یعنی کہ باقی آپشنز جیسے کہ بینک، گولڈ، ریئل اسٹیٹ اور ڈالر سے کافی بہتر. اب آپ کے ایس پی کی کیٹرڈ ایپ سے
घर बैठे डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के लिए www.ksb.com पर जाएं और ओपन अकाउंट पर क्लिक करें। ऑनलाइन फॉर्म में डिटेल्स जैसे कि नाम, एड्रेस, ईमेल और KYC डॉक्यूमेंट्स जैसे कि NIC की कॉपी, प्रूफ ऑफ फंड्स और बैंक स्टेटमेंट अपलोड करें। अब बस K-Trade अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करें और स्टॉक मार्केट में पाकिस्तान की बेस्ट कंपनीज में बआसानी इन्वेस्ट करें। K-Trade, अब इन्वेस्टमेंट करे हर कोई। वेलकम बैक नाजरीन। ज़बरदस्त गुफ्तगू जारी है। तनोली साहब भी मौजूद हैं और अशरफ साहब भी मौजूद हैं। अशरफ साहब, तनोली साहब का ये कहना है कि मिडिल मैन सारा जो एक पर्क्स होते हैं वो ले जाता है। अगर मार्केट के अंदर प्राइस कम भी हो और चीज़ों को अगर मैनेज करने की कोशिश भी की जाए, लेकिन जो प्रॉफिटेबल उनके जो एक अनासर होते हैं वो अपना प्रॉफिट लेकर चले जाते हैं, असर आम आदमी पे आता है। तो इसको भी कंट्रोल करने के लिए कुछ इकदाम किए जा रहे हैं? मेरे ख्याल में जो इकदाम किए जा रहे हैं वो इतने सक्सेसफुल नहीं हुए हैं और ये इशू कॉन्स्टेंटली रहा है, हमेशा से ही रहा है। बिल्कुल हमारे यहाँ हमेशा से रहा है और अभी थोड़ा ज़्यादा ग्रेव हुआ है। इसलिए ज़्यादा ग्रेव हुआ है कि इंटरनेशनल कमोडिटी की प्राइसेस भी बढ़ी हैं, तो लोकली भी उसका डिस्पाइट कि अगर हमारी लोकल प्रोडक्शन हैं, जैसे फार्म हैं, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन वो इंटरनेशनली चूँकि प्राइसेस बढ़ रही थी फॉर एग्जाम्पल, तो वो लोकली भी उसमें पुश मिल गया। अब उसका मेजर बेनिफिट फार्मर्स को तो नहीं जाता है, पर मिडल मैन को ज़्यादा चला जाता है। इन अ वे फार्मर्स को भी जाता है, ऐसा नहीं कि नहीं गया है, बट अब मेजर पार्ट ऑल्सो गोज टू दी मिडल मैन, जो कि जिस पे गवर्नमेंट मशीनरी कंट्रोल कर सकती है, मॉनिटर कर सकती है और उसमें हेल्प भी कर सकती है करने में। और कुछ इकदाम टैक्सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी लिए गए थे जो इवेंचुअली रिवर्स कर दिए गए। 2 साल पहले भी लिए गए थे जब FBR ने इस पे एक्शन किया था शब्बर जैदी साहब के ज़माने में, फिर वो इम्प्लीमेंट नहीं हुए और अभी रिसेंटली भी हुए तो वो अभी तक कोई इम्प्लीमेंट नहीं हो सके। इक़दाम तो लिए जाते हैं, सो उसका नतीजा यही होता है कि वो इवेंचुअली कंज्यूमर तक पास नहीं होता। वो बेनिफिट अगर है वो महंगी ही रहती है चीज़, राइट, और वो एक चीज़ से निकल के दूसरी और दूसरी से तीसरी तरफ मुड़ती है और इवेंचुअली इसका रिफ्लेक्शन पॉलिटिकल गवर्नमेंट पे आता है। राइट, जबकि प्राइम मिनिस्टर साहब का ये इनिशिएटिव है कि निचले तबके को उठाना है और फार्मर्स को भी इतनी सारी स्कीम्स या हम कह सकते हैं पॉलिसीज़ दी जा रही हैं, उनको किसी ना किसी तरीके से एक नज़र में रखा जा रहा है कि आपको ये लोन दिया जाएगा और इससे आप ऐसा फ़ायदा उठा सकते हैं। इतनी काविशों के बावजूद कोई रिजल्ट नहीं सामने आता। देखिए ना, इम्प्लीमेंटेशन ना हो, पॉलिसी तो ज़रूरी है, बन जाती है, बट पॉलिसी का इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़रूरी है और वो गवर्नमेंट इदारों ने ही करना है, मशीनरी ने करना है। और वो अगर डिटरेंस होगा, उस पर कंट्रोल होगा तो ही ये पास ऑन होगा, वरना तो फिर इसी तरह से लोगों पे पास ऑन होगा जिसका बैकलैश आता है हमेशा से। यू आर सेइंग अबाउट टैक्स कि टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स जो है वो इम्प्लीमेंट हो जाएंगे इसी ना सिर्फ इनडायरेक्ट टैक्स बट जनरली जैसे प्राइसेस में भी कंट्रोल करने का जो मैकेनिज्म होता है, प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म, वो अगर इन प्लेस होता है, जैसे पहले होता था पाकिस्तान में इब्तदाई ज़मानों में, डिप्टी कमिश्नर और कमेटीज होती थी, उनके मॉनिटरिंग इदारे होते थे। ज़माना तो चेंज हो चुका है, अब तो एक आईटी के हेल्प से भी कर सकते हैं। बिल्कुल, एक वीडियो बन जाती है तो वो वायरल हो जाती है। तो यहाँ पर अगर लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन ज़रूरी है ना, खाली हुआ करने का तो फ़ायदा नहीं होता। सो इवेंचुअली वो कहते हैं ना कि बेनिफिट कुछ ठोस इकदाम हो, हाँ, ठोस इकदाम हो, नज़र आए, डिटरेंस क्रिएट हुए, कुछ लोगों को उसकी सज़ा मिले, उसको मतलब प्रॉपर जहाँ से ये हो रहा है उसको पकड़ा जाए। तो इतना कोई मुश्किल काम नहीं है, मुश्किल काम नहीं है, सब कुछ आसान है, हो सकता है। तनोली साहब, आपने कहा कि मिडिल मैन, वाकई ये तो हमने जब से हम बड़े भी हो रहे हैं, रमज़ान का सीज़न आता है वहाँ भी हम देखते हैं कि रमज़ान आते हुए बड़े हमारे बोलते थे महंगाई हो गई। अब हम खुद जाहिर सी बात है ये चीज़ फेस कर रहे हैं, महंगाई होती हुई दिखाई देती है। एक इन्फ्लेशन वो होती है जो ऑटोमेटिकली हो जाती है और एक इन्फ्लेशन हम कह सकते हैं जनरेट की जाती है। तो आप समझते हैं कि ये चीज़ें कैसे देखेंगे? जैसे मैंने अर्ज़ किया पहले कि ये जो मिडिल मैन का जो किरदार है ये पाकिस्तान में बढ़ता जा रहा है। उसके डायरेक्ट जो गवर्नमेंट की जो इतनी भी पॉलिसीज़ हैं वो जो किसान को फ़ायदा पहुंचाना चाहती हैं, उसका अब किसी हद तक तो फ़ायदा पहुंचना शुरू हुआ है। मगर अगेन अगर आप देखें
تو مڈل مین کو وہ چاہے امپورٹ ہو چاہے آپ کی لوکل جو آپ کی زراعت ہے یا آپ کی جو بھی لوکل مارکیٹ میں جو آپ کی گروورز ہیں ان کا اگر آپ دیکھ لیں تو بھی اگر اس میں دیکھ لیں تو وہ اس سے مڈل مین لے کے اپنا پروفٹ لے کے وہ نکل جاتا ہے. جیسے اگزامپل آپ لے لیں کہ انٹرنیشنلی آئل پرائزز بڑھتی ہیں, پاکستان میں پرائزز بڑھتی ہیں تو ہر چیز کا پرائز اوپر چلی جاتی ہے, مگر وہی پرائزز جب آئل کی نیچے آتی ہیں 10 روپے اگر نیچے آتی ہیں تو آپ کو کہیں پہ بھی یہ نظر نہیں آئے گا کہ وہ اس حساب سے اس کا ریشو نیچے آیا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ایک کردار ہے جس میں گورنمنٹ, ہم ہمیشہ سنتے ہیں گورنمنٹ ایک اپنا کردار ادا کر رہی ہے, اس کو اور بھی کرنا چاہیے, مگر اس کو لوکل بیسس پہ کمیٹیز بنانی چاہیے جس طرح کے پہلے کسی دور میں ہوا کرتی تھیں, تو تاکہ اس کو کنٹرول کیا جا سکے اور اس کو جو مڈل مین ہے اس کو کنٹرول کیا جا سکے. مگر آن دی ادر سائڈ اگر آپ دیکھیں تو ہمیں اپنی جو ہماری جو پرائزز جو بڑھنے کا بھی اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ہماری ایگریکلچر لینڈ ہے, ہمارے پاس بہترین ایگریکلچر سسٹم ہے, ہمارے پاس بہترین کسان ہے, ہمارے پاس بہترین لینڈ ہے اور 4 موسم بھی ہیں, مگر آج آہستہ آہستہ اگر آپ دیکھیں تو وہ اس کا امپیکٹ کم ہوتا جا رہا ہے, ہماری ایگریکلچر کم سے کم ہوتی جا رہی ہے, ہماری امپورٹ بڑھتی جا رہی ہے. چلیں سر, تنقید کرنا تو بہت آسان ہوتا ہے لیکن اس سال کی اگر ییلڈ دیکھی جائے تو پچھلے سال سے کئی بہتر ہے. میں اضافہ کر دوں اس میں صرف, جی اگر آپ اجازت دیں تو میرا خیال میں ایک فائن لائن ہے جو نظر آ رہی ہے, وہ یہ ہے کہ بہت سے ٹیکنالوجی پلیٹ فارمز آ رہے ہیں اور وہ یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ مافیاز کو توڑتے ہیں. میں مثال کی ایک بات کرتا ہوں, آپ کو بتاتا ہوں کہ جس طرح پہلے ٹیکسی لینا ایک عذاب ہوتا تھا یا رکشہ پکڑنا کسی عام آدمی کے لیے مشکل, اب اوبر کریم نے پرائزنگ بھی ہو گئی ہیں اور اب تو ایک اور 2 مستقل پلیٹ فارم آ گئے ہیں جس پہ آپ پرائز نیگوشیٹ بھی کر سکتے ہو, ٹیکسی اور اس کے, وہ بھی ایک نیا پلیٹ فارم آیا ہے ریسنٹلی. اسی طرح سے میں اس مثال کو لیتے ہوئے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اشیاء ضروریات جو ہیں لوگوں کی اس کے لیے بھی مختلف پلیٹ فارم آ رہے ہیں, چاہے سبزی خریدنی ہو, چاہے گھر کی گروسری خریدنی ہو, چاہے ملک خریدنا ہو, چاہے آئل, یہ پلیٹ فارم آنے شروع ہو گئے ہیں اور یہ زیادہ دیر نہیں لگے گی جب یہ پلیٹ فارم ڈائریکٹ کر دیں گے کنزیومر اور فارمر کو, بیچ میں وہ پلیٹ فارم. آپ نے دیکھا تھا سر جب آپ ہمارے پاس آئی ٹی کی دنیا میں قدم رکھا تھا ہم نے تو اس وقت فون کسی کے پاس ہوتا تھا, لیکن ایک سال ایسا آیا تھا جب 2000 کے بعد کی ہم بات کریں تو فوراً سے یہ پھیل گیا تھا سسٹم کہ ہاں آئی ٹی, اب ہر کسی کے پاس گلی گلی میں موبائل, ہم کہہ سکتے ہیں ماسیوں کے پاس بھی موبائل ہوتا تھا. تو یہ آئی ٹی کو پاکستان نے پہلے بھی اڈاپٹ کیا ہے, تو آپ سمجھتے ہیں ابھی اڈاپشن میں کمی ہے؟ نہیں, میں یہ اس میں اضافہ یہ کرنا چاہ رہا تھا جو کہ میرے خیال میں ایک گورنمنٹ کے انیشیٹو کی بات کرنا چاہ رہا تھا. تو پہلے تو میں یہ بیان کرنا چاہ رہا تھا کہ کنزیومر اور فارمر کا ڈائریکٹ انٹریکشن ہو جائے گا, کنزیومر کا اور ہول سیلر کا ڈائریکٹ انٹریکشن ہو جائے گا تھرو دیز پلیٹ فارمز, تو وہ کاسٹ میں جو مڈل مین کی کاسٹ آتی تھی وہ کم ہو جائے گی, بہت ختم تو نہیں ہوگی, کم ہو جائے گی کیونکہ پلیٹ فارم کی ایک کاسٹ ہوگی. بٹ دوسرا یہ ہے کہ اس میں گورنمنٹ کی فیسلٹیشن بہت امپورٹنٹ ہے اور اسٹیٹ بینک نے کئی انیشیٹوز لیے ہیں جس میں یہ فنڈ ٹرانسفر کرنا عام چھوٹے اماؤنٹس کے وہ بہت آسان ہو جائے گا تھرو دیز ٹیکنالوجی پلیٹ فارمز اور تھرو ٹیپنگ کیش لیس اکانومی بھی ہونا چاہیے سر, اور ٹیکس کے نظام میں بھی یہ مدد کرے گا. یہاں تک ہونے والا ہے which is down the line few months or maybe a year, within this year, next financial year آ جائے کہ آپ ایک چھوٹی سی دکان پہ بھی جائیں گے, کریانی کی دکان, گروسری اسٹور پہ بھی, and you can tap the card and you will be paying. چلیں جی, hope for the best, کیونکہ ہمیں ڈاکیومنٹیشن کی ہمیشہ سے پرابلم رہتی ہے تو obviously ٹیکس کلیکشن کے لیے ڈاکیومنٹڈ اکانومی ہونا ضروری ہے. تو چلیں اس پہ بھی بات کریں گے, ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, اسٹے ٹیونڈ. کیا آپ کو پتا ہے پچھلے 20 سالوں میں اسٹاک مارکیٹ انویسٹمنٹ کا ریٹرن 18% سالانہ رہا ہے, یعنی کہ باقی آپشنز جیسے کہ بینک, گولڈ, ریئل اسٹیٹ اور ڈالر سے کافی بہتر. اب آپ KSB کی K-Trade ایپ سے گھر بیٹھے ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اکاؤنٹ اوپن کرنے کے لیے www.ksb.com پر جائیں اور اوپن اکاؤنٹ پہ کلک کریں. آن لائن فارم میں ڈیٹیلز جیسے کہ نام, ایڈریس, ای میل اور KYC ڈاکیومنٹس جیسے کہ NIC کی کاپی, پروف آف فنڈز اور بینک اسٹیٹمنٹ اپلوڈ کریں. اب بس K-Trade اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کریں اور اسٹاک مارکیٹ میں پاکستان کی بیسٹ کمپنیز میں بآسانی انویسٹ کریں. K-Trade, اب انویسٹمنٹ کرے ہر کوئی.
वेलकम बैक नाजरीन। तनोली साहब से बात हो रही है और अशरफ साहब का ऑब्वियसली पॉइंट लिया है कैशलेस इकोनॉमी के हवाले से। सर, इंटरनेशनली कुछ बात करते हैं। इंटरनेशनली अभी जो एक सिनेरियो बिल्डअप हो गया है रशिया और यूक्रेन का, एक थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट ज़्यादा हो गया है और इस कॉन्फ्लिक्ट से जो एक हम कह सकते हैं ना बिजनेस कम्युनिटी है वो काफ़ी डिस्टर्ब दिखाई देती है कि पता नहीं क्या होगा, इसके क्या रिपरकशंस हो सकते हैं। तो क्या समझते हैं पाकिस्तान डिस्पाइट ऑफ रिपरकशंस जो पूरी दुनिया पे आ रहे हैं, चाहे गैस के हवाले से या डिफरेंट जो एक है उनको फियर, पाकिस्तान कैसे बेनिफिशियरी हो सकता है या पाकिस्तान को कौन कौन से बेनिफिट्स हैं जो आ सकते हैं? क्योंकि कोविड के दिनों में भी अल्लाह पाक ने जो है वो काफ़ी करम किया था, ब्लेसिंग इन डिसगाइज, पाकिस्तान ने फ़ायदा उठाया था। जी देखें, अपॉर्चुनिटीज़ हमेशा क्राइसिस में आपको मिलती हैं। जिस तरह हमें कोविड में अपॉर्चुनिटीज़ मिली, हमने अपनी एक्सपोर्ट को बढ़ाया, टेक्सटाइल को बढ़ाया, जो ऑर्डर्स इंडिया और बांग्लादेश के पास थे वो पाकिस्तान में आ गए, तो वो एक अपॉर्चुनिटीज़ थी। अभी भी हम देख सकते हैं कि अभी यूक्रेन जो है वो तकरीबन आपका जो वीट है, जो एग्रीकल्चर है, वो तकरीबन दुनिया का 20% इफ आई एम नॉट रॉन्ग वो प्रोवाइड कर रहा है पूरी दुनिया को। तो हम उन सेक्टर्स के ऊपर भी जा सकते हैं, प्लस हम आईटी के ऊपर हम बहुत आगे जा रहे हैं, हम आईटी को वो कर सकते हैं। इस अपॉर्चुनिटीज़ में जो बेसिकली दोनों ममालिक हैं जिनके दरमियान ये जंग छिड़ी हुई है, और प्लस कुछ दूसरे कंट्रीज़ हैं जिस तरह कि यूएस है या पूरा यूरोप है, उनका पूरा फोकस इस तरफ है। हम कुछ अपॉर्चुनिटीज़ इसमें से फाइंड कर सकते हैं, जिस तरह कि हमारे आईटी सेक्टर्स में है, मे बी हम अपने एग्रीकल्चर सेक्टर को देख सकते हैं, हमें अपने टेक्सटाइल सेक्टर्स को देख सकते हैं। मगर ऑन द सेम साइड अगर आप देखें तो आपके पास जो ऑयल प्राइसेस हैं, जो एक अच्छी चीज़ है कि आज हमारी ऑयल प्राइसेस थोड़ी सी पीछे आई हैं, रिवर्स हुई हैं, जिस तरह के 120 तक चले गए थे, मगर अब 109 और 110 के बीच में घूम रही हैं। तो मेरे ख्याल में हम इसको चीज़ों के सामने रखते हुए हम कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी इसमें से निकाल सकते हैं, अपॉर्चुनिटी निकाल सकते हैं। तो आप समझते हैं आईटी के ऊपर ज़्यादा काम हो रहा है। एग्रीकल्चर का आपने जिक्र किया है, एग्रीकल्चर में भी कुछ स्मार्ट और इनोवेशन की तरफ हम जा सकते हैं? यकीनन हम जा सकते हैं। हमारे पास जो गवर्नमेंट ने पॉलिसीज़ हमें दी हैं, जो उनको फैसिलिटीज़ दे रहे हैं, उसमें से अगर हम डायरेक्ट हमारी अप्रोच इंटरनेशनल मार्केट्स में हो जाती है, जो कि अब चूँकि कोविड दुनिया में इस नॉर्मलाइजेशन की तरफ दुनिया आ रही है, तो उसमें हम डिफरेंट एक्सपोज में अपना जाके अपनी मार्केट कर सकते हैं, अपने एग्रीकल्चर को देख सकते हैं, उससे रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं वो कर सकते हैं। बजाय इसके कि हम रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट करें पाकिस्तान से, यहाँ पे हम वो इंडस्ट्री लगाएं जिससे हम उसकी जो वैल्यू एडेड चीज़ें हैं उसको हम एक्सपोर्ट करें, तो जिससे हमारा रेवेन्यू भी बढ़ेगा और हमारी एक्सपोर्ट भी बेहतर होगी। राइट सर, रेमिटेंसेस के लिए काविश की गई, रोशन डिजिटल अकाउंट का इनिशिएटिव लिया गया और बहुत ही फिनोमिनल रिस्पांस देखा गया, क्योंकि थ्रू प्रॉपर चैनल हमारे पास मनी आता है, मनी ट्रांसफ़र हो जाता है, घर भी ले सकते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी, कार भी ले सकते हैं, बिजनेस में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं थ्रू प्रॉपर चैनल। आप समझते हैं कि लोकल्स के लिए भी कोई ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जाए जिसमें चीज़ें जो है वो बेहतरी की तरफ आ सकें, या फिर बिजनेसेस जो हैं वो ईजी हो जाएं स्टार्ट करना? क्योंकि न्यू बिजनेस करने के लिए आपको एनओसीज और डिफरेंट काइंड ऑफ अप्रूवल्स लेनी पड़ती हैं। देखें, रोशन डिजिटल अकाउंट तो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा एक प्रोजेक्ट है, जिसको हम ये समझ रहे थे कि इसको ऑलरेडी टेकअप उसने कर चुका है वो, और पाकिस्तान में रेमिटेंसेस भी आ रही हैं उसके थ्रू। अभी पीछे कुछ दिन पहले गवर्नमेंट ने इसमें कुछ और ईज़ किया है कि जिसमें आपको उसकी फ़ौरन उसकी पासपोर्ट की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और आपको वो 100% आप उसको ले जा भी सकते हैं। तो जो एक अच्छी काबिश है, जिसके बाद हमारे रेमिटेंसेस और बेहतर होना शुरू हो गए हैं। राइट।